बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ समरीन अकमल। वेलकम करती हूँ आपको दहली के जायके में। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज दहली के जायके में बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ मैं, जो कि मज़ेदार होने के साथ साथ डिफरेंट भी है। आज बना रही हूँ मैं दही बैगन मसाला, और इसकी ख़ास बात यह कि दही बिल्कुल एंड तक इसी तरह ही रहेगा, बिल्कुल भी मिक्स नहीं होगा। इसकी भी एक छोटी सी टिप है जो कि इंशाल्लाह ताला आगे जाके आपके साथ शेयर करूँगी। तो रेसिपी अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ के साथ जिन लोगों ने अभी तक दहली के जायके सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सबसे पहले आप लोगों ने दहली के जायके सब्सक्राइब कर लेना है। बेल के बटन को तो ज़रूर प्रेस करना है। इससे मेरी हर नई आने वाली इसी तरह की यमी यमी टेस्टी रेसिपी आपको फौरी देखने को मिलेगी। रेसिपी को अपने फ्रेंड फैमिली में लाजमी शेयर भी क्या करें। आप सबका बेहद शुक्रिया। तो चले मज़ेदार सी रेसिपी बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। देखते हैं कि इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया है। अच्छा, यहाँ पर सबसे पहले हम ना ये मसाले की ग्रेवी का मिक्सचर तैयार कर कर रख लेते हैं। तो इससे क्या आसानी रहती है फिर हमें कुकिंग करने में ना। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, मेरे पास जो है दो छोटे साइज़ के टमाटर थे, वो मैंने क्यूब्स में कटिंग करके शामिल कर दिए हैं। और मेरे पास ये रेडीमेड फ्राई प्याज थी। अगर आपके पास रेडीमेड फ्राई प्याज ना हो तो आपने क्या करना है, एक दरमियाने साइज़ के प्याज को लेकर फ्राई कर लीजिएगा और इस तरह से टमाटर के साथ इसका पेस्ट बना लीजिएगा। चलें जी, इसको तो एक साइड पर रख देते हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पर मैंने जो है दही ले लिया है। दही तकरीबन ये मेरे ख्याल से आधा पाव दही है हमारे पास। तो इसमें मैंने 2 टेबल स्पून दूध के शामिल कर दिए हैं। और यहाँ पर मैंने हाफ़ टी स्पून जो है मैंने काली मिर्च पाउडर ले लिया है। दूध, दही, काली मिर्च इनको डालकर अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है दही में। अच्छा, यहाँ पर आपका दही ना गाढ़ा गाढ़ा होना बहुत ज़रूरी है, यानी दही में से पानी ना हो। अगर आपका पतला दही होता है तो आपने क्या करना है, दही को किसी मलमल के कपड़े में डालकर लटका दीजिए ताकि तमाम पानी निकल जाए और गाढ़ा गाढ़ा दही रह जाए। मेरे पास ऑलरेडी दुकानदार से जो था दही गाढ़ा गाढ़ा ही आया था। अच्छा, उस दही में मैंने नमक भी ऐड किया था, 1/4 टीस्पून। अच्छा जी, दही को भी हमने मिक्स करके मिर्ची नमक लगा के नमक डालकर एक साइड पे रख दिया है। यहाँ पर आ जाते हैं बैगन की कटिंग की तरफ। बैगन लिए मैंने 2 अदद, जिनको मैंने पहले वॉश किया। वॉश करने के बाद देखिए, आप मैं स्लाइस आपको दिखाती हूँ। इसके स्लाइस इतने पतले होने चाहिए ताकि गलने में बैगनों को आसानी रहे। तो हमने बैगन जो है 2 बैगन ले लिए, इनको इस तरह से पतले पतले स्लाइस में काट कर प्लेट में हमने रख लिया। अच्छा, इसको हमने पानी में डिप नहीं करना, इसका भी एक रीज़न है। तो देखिए, यहाँ पर मैं मसाला लगा रही हूँ। बैगन के ऊपर मैंने नमक डाला है, 1/4 टीस्पून। और नमक के बाद अब मैं शामिल कर दूँगी यहाँ पर लाल पिसी मिर्च। तो ये भी मैंने हाफ़ टी स्पून लाल पिसी मिर्च शामिल कर दी है। हल्दी मैंने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून शामिल कर दी है। अब नमक, मिर्च, लाल पिसी मिर्च, हल्दी, इन तीनों को बैगन पर हमने अच्छे से मल लेना, यानी अच्छे से लगा लेना कि बैगन तीनों चीज़ें बैगन पर अच्छे से लग जाए, कोड हो जाए ना। अच्छा जी, अब मैंने क्या करना है, जब ये मसाला लग गया तो इसको मैंने 1 मिनट के लिए छोड़ दिया था बैगन को मसाला लगा के। इससे ज़्यादा देर तक आपने बैगनों को मसाला लगा के नहीं रखना, क्योंकि फिर ये मसाला जो है पानी छोड़ देगा। इसलिए सिर्फ हमने 1 मिनट ही मसाला लगा के इनको रहने दिया था। और अब मैंने क्या किया, पैन में ऑयल शामिल किया। ऑयल गर्म होने के बाद मैंने यहाँ पर जो हमने मसाला लगा के बैगन रखे थे ना, वो उनको अब हम यहाँ पर फ्राई कर रहे हैं बैगन को। तो यहाँ पर हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा बैगन को गलाने में, क्योंकि आपको देखा कि हमने यहाँ पर पतले पतले स्लाइस काटे हैं बैगन के। तो देखिए, बैगन का जैसे ही एक साइड कलर हुआ, यानी फ्राई हुआ, तो हमने इसको टर्न कर लिया है बैगन को। दूसरे साइड भी हम इस तरह से कलर दे लेंगे बैगन को। बात ये है कि यहाँ पर हमने बैगन को गला लेना है, इसीलिए हम यहाँ पर बैगन को फ्राई करने जा रहे हैं। अच्छा जी, मैंने यहाँ पर बैगन को 3 बैच में फ्राई किया था। ये पहला बैच मैं फ्राई करूँ, इसके बाद मज़ीद 2 बैच और फ्राई करूँगी। बस 3 से 4 मिनट तक हमने बैगन को फ्राई कर लेना है। जैसे इनका कलर चेंज हो तो आपने बैगन को निकाल लेना है। इस स्टेज पर आप लोगों को मेरी रेसिपी ज़रा सी भी अच्छी लग रही तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, बाद में आप लोग भूल जाते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक दहली के जायके को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप लोगों ने दहली के जायके को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल के बटन को ज़रूर प्रेस कर लिया। आप सबका बेहद शुक्रिया। चलिए, मैं आपको दिखा रही थी कि मैंने बैगन को सारे बैगन को यहाँ पर फ्राई कर लिए हैं। 3 वेजिस में मेरे बैगन फ्राई हुए थे। यहाँ पर देखें, अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया हमारे बैगन पर। अब इनको बैगन को हम एक साइड पे रख देते हैं। आ जाते हैं मसाले की ग्रेवी बनाने की तरफ। ये वही ऑयल है, पैन में हम थोड़ा ऑयल कम कर लिया है जिसमें हमने बैगन फ्राई किया था ना, उसी ऑयल में ही हमने जो ये स्टार्ट में आपको दिखाया था ना, टमाटर और प्याज, फ्राई प्याज का मिक्सचर बनाया था। तो ये वही हमने टमाटर और प्याज के मिक्सचर को ऑयल में यहाँ पर अच्छे से मिक्स करना है इस ग्रेवी की, यानी यहाँ पर हमने अच्छे से भुनाई कर लेनी है।
تو اس گریوی میں ہم نے اسپائس ایڈ کرنے ہیں، تو ابھی ہم پہلے ٹماٹر کی یہاں پر مکسنگ کرائیں۔ اب ہم نے یہاں پر شامل کرا ہاف ٹیبل اسپون لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کر دیا، ہاف ٹی اسپون میں نے پسی ہوئی لال مرچیں شامل کر دی ہیں، ہاف ٹی اسپون میں نے پسا دھنیا شامل کر دیا ہے، ہاف ٹی اسپون یہاں پر میں نے نمک شامل کر دیا ہے۔ اب ہم اس مسالے کی گریوی کو یہاں پر اچھے سے مکس کر لیتے ہیں مسالے کو، اور اس کے بعد اب ہم نے یہاں پر بھنائی کرنی ہے تاکہ ٹماٹروں کا کچا پن اور مسالے جو ڈالیں کا کچا پن دور ہو جائے۔ ساتھ میں یہاں پر میں نے ہاف ٹیبل اسپون کشمیری مرچ یعنی پیپریکا پاؤڈر شامل کر دیا ہے۔ اب ان مسالوں کی اچھے سے ہم نے بھنائی کرنی ہے ٹماٹر میں، تاکہ ٹماٹر بھی جو ہے یہاں پر اچھے سے کوک ہو جائے اور مسالے بھی ہمارے یہاں پر پک جائیں۔ تو بس 2 سے 3 منٹ ہی بھنائی کروں گی میں، یہاں پر زیادہ دیر بھنائی نہیں کروں گی۔ بس جیسے ہی ہماری یہاں پر بھنائی ہو جائے گی تو تھوڑا سا میں نے یہاں پر پانی شامل کر دیا، تقریباً میں نے آدھا گلاس پانی شامل کر دیا، چونکہ جو ہم نے مسالے گریوی ہے یہ پکنے کے لیے ہم اس کو رکھ دیتے ہیں یہاں پر۔ تو بس اچھے سے پانی مکس کریں گے، اور جتنی آپ کو گریوی رکھنی ہو، بس اس کی گریوی جو ہوتی ہے پتلی نہیں ہوتی، دہی بیگن کی گریوی جو ہوتی ہے گاڑھی ہی ہوتی ہے۔ اچھا جی، اب اس کو ہم نے تھوڑی دیر پکانا ہے، جب 5 منٹ ہو جائیں گے اس کا پانی تھوڑا سا پک جائے گا، تو یہ دیکھ رہے ہیں آپ ببلز، پانی اس کا پکنا شروع ہوا، تو تب ہم نے یہ جو فرائی کیے ہوئے تھے نا بیگن، یہ اپنے فرائی کیے ہوئے سارے بیگن ہم نے اس میں شامل کر دینا 1 بائی 1 کر کے۔ اس طرح سے ہم نے ٹماٹر جو گریوی ہے نا ہماری ٹماٹر گریوی، اس کے اوپر ہم نے تمام لیئر لگا دینی اپنے فرائی کیے ہوئے بیگن کی، یہ دیکھیں اس طریقے سے۔ تو دیکھیں لگ رہا ہے نا ٹیسٹی اور یمی یمی، جو چیزیں ہم اسٹیپ کرتے جا رہے ہیں، ابھی تو آگے ایک بہت ہی یمی سے اسٹیپ بھی آنے والا ہے جس کو دیکھتے ہی منہ میں پانی آ جائے گا۔ یقین کریں جب میں نے بنائی نا ریسیپی تو میرے تو منہ میں پانی آ گیا، میں نے فوراً سے روٹی بنائی اور اس کو فوراً سے کھایا۔ یقین کریں کوئی اتنا ہی مزے کی ریسیپی ہے نہیں، کہ دن میں اگر آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا نا، تو دن میں اس طرح سے ہلکی پھلکی جو ہے آپ لنچ بنا لیں اپنے لیے اور انجوائے کریے بنا کر۔ اچھا جی، سب ہم نے اب بیگن ڈال کے نا گریوی میں ہم نے تھوڑی دیر 5 سے 6 منٹ کے لیے نا بیگن کو ہم نے دہی جو ٹماٹر کی گریوی نا اس میں پکنے کے لیے رکھ دیا۔ اس سے کیا ہوگا، جو ٹماٹر کا فلیور اور جو اسپائس ہے وہ بیگن میں آ جائے، اور جو بیگن ہے وہ بھی ہمارے اچھے سے اس میں جو ہے تھوڑی جو کمی بیشی رہے گی گل جائیں گے گریوی میں۔ تو 5 سے 6 منٹ کے لیے ہم نے بیگن کو گریوی میں پکنے کے لیے چھوڑ دیا ہے۔ یہاں پر میں نے پیاز لے لیے، پیاز کی سلائس لے لیے، ان کو پیاز کو میں یہاں پر فرائی کر رہی ہوں۔ تو پیاز کو بس جسٹ ہم نے تھوڑا سا لائٹ کلر ہی یہاں پر فرائی کر لینا ہے، یہ آپشنل ہے، اگر آپ چاہتے ہیں تو پیاز فرائی کر لیجیے، کیونکہ میں نے اس کو ڈیکوریٹ کے لیے فرائی کر رہی ہوں پیاز کو۔ اچھا جی، جو ہم نے یہ دہی کا مکسچر بنا کے رکھا تھا نا، آپ کو یاد ہوگا ہم نے اس میں پسی ہوئی کالی مرچیں، نمک شامل کر کے اور دودھ شامل کر کے اس کو رکھا تھا نا، تو اب ہم نے یہ دہی کا مکسچر جو ہے اس کے اوپر ڈال دینا اپنے بیگن کے اوپر۔ یہ دیکھیے اس طریقے سے پھیلا پھیلا کے آپ نے ڈال دینا ہے، اور جو آخر میں ہم نے پیاز فرائی کی تھی نا، وہ تھوڑی سی پیاز ہم نے اس کے اوپر گارنش کے طور پہ رکھ دی ہے، اور گارنش میں ہم یہاں پر دہی کے اوپر لال کٹی ہوئی مرچیں اسپرنکل کر دیں گے یہاں پر۔ ساتھ میں ہی لال کٹی مرچوں کے بعد یہاں پر ہم نے ہرا دھنیا گارنش کر دیں گے، اور اگر آپ چاہیں تو یہاں پر ہری مرچوں کو کاٹ کر گول گول سلائس میں ہری مرچیں بھی شامل کر سکتے ہیں۔ میرے پاس یہاں پر شملہ مرچ تھی، تو جن کو میں نے چھوٹے چھوٹے پیس میں کاٹ کر شملہ مرچ کو یہاں پر ڈیکوریٹ کر دیا ہے۔ اب آپ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنی ٹیمپٹنگ، کتنی یمی ہماری ریسیپی لگ رہی ہے۔ آپ دہی کو ویسے تو لوگ رائتہ بنا کے اس کو بیگن کو دہی کے ساتھ کھاتے ہیں، رائتہ الگ سے بنا کر، تو کیوں نہ آپ اسی رائتے کو اس بیگن کے اوپر ڈال کے کھا کر انجوائے کریے، ٹیسٹ بھی ڈبل ہو جائے گا اور فلیور بھی آ جائے گا، اور ایک نئی ریسیپی بھی کریٹ ہو جائے گی۔ آپ لوگوں نے کبھی اس ریسیپی کو ٹرائی نہیں کیا تو ایک بار میرے طریقے سے ضرور ٹرائی کریں، یقین کریں مزہ آ جائے گا جب آپ لوگ اس کو کھائیں گے اپنے لنچ میں بنا کر۔ میں کہتی ہوں اگر آپ لوگ اس کو پراٹھے کے ساتھ بریک فاسٹ میں بھی کھائیں گے تو بھی بہت مزے کی لگے گی آپ کو یہ ریسیپی۔ اب آپ اس ریسیپی کو گرما گرم چپاتی کے ساتھ کھائیں، یا پراٹھے کے ساتھ کھائیں، یا پھر پلین رائس کے ساتھ بھی کھائیں، تو مزہ ہی آ جائے گا۔ آئی ہوپ میری آج کی ریسیپی آپ لوگوں کو پسند ضرور آئی ہوگی۔ ریسیپی اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے، اور اپنا فیڈ بیک مجھے لازمی دیجیے گا کہ آپ کو میری آج کی ریسیپی کیسی لگی، اور جب آپ نے بنائی تو آپ کو کیسی لگی۔ تو چلتی ہوں، کیونکہ میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح مزے کی یمی ریسیپی لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوتی ہوں۔ جب تک کے لیے مجھے سمرین اکمل کو دہلی کے ذائقے سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔